ताकि नविश्ता खुला हो, तो कहा मैं प्यासा हूँ। वहाँ सिरका से भरा हुआ एक बर्तन रखा था, बस उन्होंने सिरका में भिगोए हुए स्पंज को सूफे की शाम पर रख कर उसके मुंह से लगाया। कलाम मुक़द्दस का बड़ा सुना और समझा जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। आमीन। कितने सवाल? सबसे पहला सवाल ये है, यीशु को पहली दफा जो मैं पेश की गई वो यीशु ने क्यों ना की? दूसरा सवाल, यीशु को दूसरी दफा पेश किया जाने वाला सिरका कौन सा था और स्पंज और सूफा क्या है? तीसरा सवाल, यीशु ने मैं प्यासा हूँ क्यों कहा? पेश किया जाने वाला सिरका क्यों पिया? यीशु को दो दफा मैं पेश की गई, एक सुबह 9 बजे सलीब देने से पहले और दूसरी दोपहर 3 बजे मौत से बिल्कुल पहले। आइए मेरे साथ एक और हवाला निकालेंगे, मुक़द्दस मत्ती की अंजील उसका 27वां बाब 33वीं और 34वीं आयत। इसने निकाले को बोले हालेलुया। और उस जगह गुलगुता यानी की हुई मैं उसे पीने को दी, मगर उसने जब कर पीना ना चाहा। एक और हवाला निकालेंगे, मुक़द्दस मरकस की अंजील 15वां बाब उसकी 22वीं और 23वीं आयत। और वो उसे मुकामे गुलगुता पर लाए जिसका तर्जुमा खोपड़ी की जगह है, और मुड़ मिली मैं उसे देने लगी, मगर उसने ना ली। ये वो मैं थी जो मुकामे गुलगुता पर पहुंचते ही यीशु को पेश की गई। अब ये पिट और मुड़ मिली मैं क्या थी और क्यों दी जाती थी? यीशु को जब सलीब देने के लिए मुकामे गुलगुता पर लाया गया, तो इससे पहले कि उसके हाथों और पांव में कील ठोकते एक मैन पेश की जाती है जिसमें पित्त और मुड़ मिला हुआ था। पित्त एक कड़वी और जहरीली जड़ी बूटी थी और मुड़ एक बूंद की मानित थी जो जिस्म को सुन कर देती थी। इसका असर एनेस्थीसिया जैसा था, जो मुजरिम की तकलीफ का एहसास कम और उसका होश भी जाता रहता था, और रोमी फौजियों को भी आसानी होती थी हाथों और पांव में कील ठोकते वक्त। कहते हैं यरूशलेम में एक अमीर औरत बाब 6 आयत के मुताबिक जिसमें लिखा है, शराब उसको पिलाओ जो मरने पर है, और मैं उसको जो तलख जाम है। हम इस आयत पर अमल करते हुए ये मैं मुहैया किया करती थी, लेकिन इस मैं में सिर्फ मुड़ शामिल हुआ करता था। लेकिन यहाँ मत्ती की अंजील के मुताबिक पित्त भी शामिल मिला दिया था, जो बहुत कड़वी और जहरीली जड़ी बूटी थी, ताकि इसको यीशु के लिए और अज़ियतनाक बनाया जाए और उसका तमस्कुरा उड़ाया जाए। सो हम ये अंदाजा लगा सकते हैं जो मैं ख़वातीन ने पेश की थी, ये वो मैं नहीं थी, बल्कि रोमी फौजियों या यहूदी लीडर की तैयार करदा थी। लेकिन यीशु ने जैसे ये मैं चखी, उसने पित्त और मुड़ मिला हुआ पाया, उसने ना किया। जिस्म को सुनकर देख और तकलीफ, इस मैं को पीने से इसका जिस्म सुन हो और इसका तकलीफ का एहसास भी कम हो। यीशु किसी शॉर्टकट के चक्कर में नहीं था, वो सलीब का दुख पूरी तरीका से बर्दाश्त करना चाहता था। वो इस तकलीफ को पूरे तरीके से बर्दाश्त करना चाहता था। अगर तकलीफ का कम करना ही मकसद होता तो वो सलीब पर चलता ही क्यों? वो जिस्मानी जिस्म में क्यों आया? उसने आसान रास्ता इख्तियार
کا پیالہ پینے کو تھا جو میرے اور آپ کے گناہوں کے واسطے تھا۔ دوسرا سوال پر ہم غور کریں گے، یسوع کو دوسری دفعہ میں پیش کی جانے والی سپنج اور زوفہ کیا ہے؟ پہلی میں صلیب پر چڑھائی جانے سے پہلے پیش کی گئی، یعنی صبح 9 بجے کے قریب۔ اب 6 گھنٹے گزر چکے ہیں۔ لوکا 23واں باب اس کی 36ویں اور 37ویں آیت، ان 6 گھنٹوں کے دوران سپاہی سرکہ پیش کرتے رہے تاکہ یہ نوشتہ پورا ہو۔ اگر کوئی یہودیوں کا بادشاہ ہے تو اپنے آپ کو بچا کہتے تھے، کیونکہ یسوع نے ابھی پانی نہیں مانگا تھا۔ 3 بجے کے قریب یسوع نے کہا میں پیاسا ہوں۔ فوراً ان میں سے ایک شخص دوڑا اور سپنج لے کر سرکہ میں ڈبویا اور سرکنڈے پر رکھ کر اسے چسایا۔ یہ سرکہ جو اب کی بات پیش کیا گیا تھا، یہ رومی فوجیوں کے عام طور پر پینے کے لیے ہوتا تھا۔ کن کے پینے کے لیے ہوتا تھا؟ رومی فوجیوں کے لیے۔ یہ سرکہ جڑی بوٹیوں اور پانی کے ملاپ سے بنتا تھا جو رومی فوجی پیتے تھے۔ یہ کن کے ملاپ سے بنتا تھا؟ جڑی بوٹیوں اور پانی کے ملاپ سے۔ اس کو پوسکا بولتے تھے۔ کیا بولتے تھے؟ یہ ایک ہلکی کوالٹی کی میٹ جتنا تھا جو عام طور پر غریب ہی استعمال کرتے تھے۔ ہر فوجی کے پاس اپنا ایک برتن یا تھیلا ہوتا تھا جس کے اندر وہ سرکہ کو رکھتے اور اپنی پیاس بجھانے کے لیے ہر وقت اپنے پاس رکھتے تھے تاکہ ان کی پیاس کے اندر طاقت آتی رہے اور وہ پانی کو پیتی رہے۔ اس میں نمکیات کی موجودگی جسم کو پانی کی کمی نہیں ہونے دیتی تھی۔ یہ محدود جراثیم پوشتی یسوع کو یہ سرکہ کسی فوجی نے اپنے حصہ میں سے دیا تھا۔ صلیب پر انہوں نے ایک سپنج کو استعمال کیا۔ اب سپنج رومی کیٹ کا ایک اہم حصہ تھا۔ زوفہ ایک درخت کی شاخ تھی۔ جب بنی اسرائیل نے پہلی فصح کا خون اپنے دروازوں پر لگایا تب انہوں نے زوفہ کا استعمال کیا۔ اس کا استعمال کیا؟ زوفے کا۔ اور یہاں وہ بھرا تھا جو کامل تھا اور گناہوں کی مکمل قربانی گزرانی چاہ رہی تھی۔ سو یہودیوں کے لیے یہ ایک اہم کنیکشن تھا۔ زوفے کے لفظ کا خاص استعمال ایمان لانے والوں کے لیے، اور یہ بات بھی یاد دلاتا ہوگا کہ مصر میں بھرے کے لہو سے ان کی وقتی خلاصی ہوئی، اور اب کیسے اس بھرے کے لہو سے ان کی ہمیشہ کی وقتی خلاصی ہوگی۔ ہم تیسرے سوال کی طرف بڑھیں گے۔ یسوع نے میں پیاسا ہوں کیوں کہا، اور دوسری دفعہ پیش کیا جانے والا سرکہ کون سا تھا؟ اب کی بار یسوع نے سرکہ کو چکھا۔ اس کی 2 وجوہات تھی۔ کتنی وجوہات تھی؟ 2 وجوہات تھی۔ آئے میں ساتھ ایک اور روایت نکالیں گے، مقدس یوحنا کی انجیل 19واں باب اس کی 28ویں آیت۔ یہ کون سی وجوہات ہم سیکھتے ہیں؟ تاکہ نوشتہ پورا ہو، کہا میں پیاسا ہوں۔ یہ نوشتہ زبور 69 اس کی 21ویں آیت میں یسوع نے یہ اس لیے کہا تھا تاکہ نوشتہ پورا ہو۔ کیا تو پورا؟ نوشتہ پورا ہو۔ پورا کرنے آیا کلام مقدس کا ایک یسوع مسیح نے ساری شریعت کو پورا کیا، ایک ایک نقطہ کو، ایک ایک شوشہ کو بھی پورے ہوئے بغیر نہیں رہ سکتا۔ اور دوسری وجہ یہ تھی کہ اب یسوع کو فتح کا اعلان کرنا تھا۔ ایک روز ایک زوردار اعلان کے لیے اس نے تمام کام پورا کر لیا اور آپ تمام ہوا۔
ज़बूर 22 और उसकी 15वीं आयत में लिखा है, मेरी कुव्वत ठेकरे की मानिंद खुश्क हो गई और मेरी जुबान मेरे तालू से चिपक गई। किससे चिपक गई? जुबान तालू से। 6 घंटे मुसलसल सलीब पर रहने के बावजूद और जिस्मानी तौर पर अज़ियत बर्दाश्त करने के बाद उसके जिस्म में पानी की शदीद कमी थी। इसकी जुबान तालू से चिपकी थी और उसको ज़ुफ़े से बोलने के लिए तरगला चाहिए था। कलीसिया, आज हमें किस चीज़ की ज़रूरत है? आखिर वो आज किस चीज़ का प्यासा है? आए हम जानते हैं कि वो आज किस चीज़ का प्यासा है? वो आपके लिए आपकी मोहब्बत का प्यासा है। उसी खुदावंद आज भी प्यासा है। वो अपने लोगों की मोहब्बत और खलूस का प्यासा है। वो अपने पूर्ण खलीफों से रफ़ाकत रखने का आरज़ूमंद है, प्यासा है। गुनाहगार इंसान अपने गुनाहों को तर्क करने और अपने आप को मसीह के हाथों में देने से ये उसी की प्यास को बुझा सकता है। मसीह यीशु आप सबको बरकत दे। इस कलाम को